हमारे साथ सेनेटर कोहदा बाबर साहब मौजूद हैं जो बाप के तर्जुमान हैं। उनसे जानना चाहेंगे, सर आप एक पार्टी के तर्जुमान हैं, सियासी पार्टी के तर्जुमान हैं, कैसे देख रहे हैं इस फैसले को कि एक सियासी पार्टी जिसने कई साल से जदोजहद करने के बाद एक इंतखाबी निशान रजिस्टर्ड करवाया जो उसकी पहचान भी बन गया, तो जमहूरी तौर पर आपके इसके क्या इसरात देख रहे हैं एज ए जमहूरी पार्टी? जी अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया। सबसे पहले देखें, ये तो एक पल्ले के निशान की बात तो नहीं हो रही। इलेक्शन कमीशन का जो फैसला है वो ये है कि इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो हुए हैं वो गलत हुए। देखिए, पहली दफा जब लास्ट टाइम 2018 में सेनेट के इलेक्शंस हो रहे थे, जब सारे लोग निशस्त पे खड़े थे मुस्लिम लीग नून के, और मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट्स को उनका मुस्लिम लीग नून का कैंडिडेट ना मानकर उनको फिर वहां पर आजाद उम्मीदवार के तौर पर खड़ा किया गया, तो उस वक्त उनको भी तकलीफ हुई होगी और वो चीजें अगर गलत थी तो वो सामने आई। हम ये देख रहे हैं कि अगर किसी पार्टी में जमहूरियत नहीं, अगर उस पार्टी के लोग अंदर से बैठकर चीखते हैं और वो खुद कहते हैं कि जो इलेक्शंस हुए हैं वो गैर मुनसिफाना हुए हैं, लेकिन कोई और पॉलिटिकल पार्टी तो उनके खिलाफ नहीं गई ना इलेक्शन कमीशन के पास। उनके पास अगर कोई पॉलिटिकल पार्टी का मेंबर गया है तो वो उनका अपना ही मेंबर गया है, और उन्होंने एतराज उठाया कि हमारी पार्टी में जमहूरियत से बालातर चीजें हुई और हम उस पर एतराज करते हैं, उस पर एक्शन लेकर इलेक्शन कमीशन नहीं है फैसला सुनाया। जिस फैसले के देखें, हम तो ये कहते हैं, हमारी पार्टी का ये मौक़िफ़ है कि जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज हैं, हम देखें 5 साल पुरानी हमारी पार्टी है, अल्हम्दुलिल्लाह तीसरा सदर हमारा मुंतखब हुआ है। ऐसा नहीं है किसी की मीरास नहीं है, किसी की जागीर नहीं है, पार्टी में सारे लोग बराबर हैं, सब लोग बराबरी की बुनियाद पे सियासत कर रहे हैं। तो ऐसा अगर निज़ाम आता है तो उसको हम बिल्कुल वेलकम करेंगे। हम तो खुश हैं इस बात पे कि कम से कम हमारी इलेक्शन कमीशन, जिसे हम बुरा भला कहते थे, अब कोई काम करने लगी है तो उसको आप बुरा भला क्यों कहें। खोदा साहब, आप ये कहिएगा, इन फ्यूचर अगर कभी ऐसा होता है कि किसी भी रीज़न की वजह से आपके पार्टी का इंतखाबी निशान ले लिया जाता है, तो आप लोग सर तस्लीम खम करेंगे इलेक्शन कमीशन के इस फैसले के सामने, या फिर आप लोगों की पार्टी का कोई और लाही अमल हो सकता है? आपका इस पर क्या स्टांस है? जी बिल्कुल, देखें, अगर हम लोग किसी जगह पर खराब हैं, हमारे जहाँ पे कमजोरियां होंगी, इलेक्शन कमीशन उसकी निशानदेही करता है। देखें, सबसे पहले एक बात समझने की है कि इलेक्शन कमीशन पहले भी कुछ अर्सा पहले उनको इसकी निशानदेही करा चुका था कि आप लोग आपका इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो पहला हुआ है उसको रिवाइज कराएं और इलेक्शन कराएं, और उन्होंने इसके बावजूद 2 दिनों में जल्दबाजी में इलेक्शन करा के, देखें ये बातें हमने नहीं की, हमने देखी, हमारी तरफ से नहीं। अब ये कह रहे हैं, आरिफ भट्टी साहब हमारे लिए काबिल एहतराम है, सीनियर आदमी है, लेकिन उनको ये देखना चाहिए कि जिन कोर्ट्स की बात कर रहे हैं, जिनका एहतराम हम सबके दिल में है, वही कोर्ट उसी बंदे को जो आज एतराज लेकर खड़ा हुआ था, वही कोर्ट उसका मेंबर मानते हैं कि वो पीटीआई का मेंबर है, और उसी की वजह से ये सारी चीजें हुई हैं। देखिए, हमें ये किसी के साथ हमारी कोई दुश्मनी नहीं है, खुदा ना खास्ता, ना पीटीआई के साथ है ना किसी के साथ है। और मैं तो इनफैक्ट ये भी कहूंगा कि हमने देखा है बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज ऐसी है कि जिनके पास जो ना कि सालों साल इलेक्शंस में हिस्सा भी नहीं ले रहे, उनके पास भी निशान पड़े हुए हैं, और उन निशानों के साथ अगर आप कोई पार्टी जाती है उस निशान की डिमांड करती है तो उसको नहीं मिलते। इलेक्शन कमीशन ने पहली दफा किसी पार्टी को अपने अंदर जमहूरियत कायम करने के लिए अगर किसी चीज का कहा है, तो उसको अगर कल वो हमारे पार्टी के साथ भी करेंगे तो हम उसको खैर मकदम करेंगे। अच्छा कोहदा बाबर साहब, इससे पहले हमारे साथ बाबर अवान साहब भी मौजूद है, एतजाज़ एहसन साहब भी मौजूद हैं। उन्होंने कहा इलेक्शन कमीशन का ये राइट ही नहीं है कि वो किसी से उनका इंतखाबी निशान जो है वो छीन सके। तो आपको नहीं लगता कि ये रिवायत कायम कर दी गई है और आज से इस रिवायत के आगे अब बाकी पार्टीज भी उसके हिसार में आ सकती हैं? एक बात बताएं, हमें इंतखाबी निशानात अलॉट कौन करता है? हमें इंतखाबी निशानात अलॉट कौन करता है? इलेक्शन कमीशन ही करता है ना। अगर कोई कमीशन आपको इलेक्शन अलॉट कर सकता है कोई निशान, तो वही उसी का ही इख्तियार होता है कि वो अलॉटमेंट अपनी कैंसिल कर सकता है। आप अगर कल कहीं पे कोई प्लॉट भी लेते हैं किसी डिपार्टमेंट से, किसी सरकारी आदमी से या गैर सरकारी आदमी से, तो वो भी वही कर रहा होता है। ठीक है कोहदा बाबर साहब, आप हमारे साथ मौजूद रहेगा। पीपी रहनुमा फैसल करीम कुंडी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया फैसल करीम कुंडी साहब आपके वक्त का। सबसे पहले मैं आपका कमेंट लेना चाहूँगी आज के इस फैसले के हवाले से। देखिए, इलेक्शन कमीशन ने एक फैसला किया है और कि उनके पीटीआई के जो इंटर पार्टी इलेक्शन को नल एंड वॉइड करा दिया गया है, उनसे जो है वो निशान जो है बल्ले का ले लिया गया है। तो ये एक जो है एक
اچھا ہے جو کہ انہوں نے الیکشن میں جو ہے ان کی جو فری اینڈ فیئر نہیں ہوئی اس سے لیا گیا، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ایک میٹر کرتا ہے کہ آپ کے پاس کون سا نشان ہو. پارٹی میٹر کرتی ہے، پارٹی موجود ہے، ان کو اگر کوئی اور نشان لے لیا جاتا ہے. دیکھیں ماضی میں پاکستان پیپلز پارٹی سے تلوار کا نشان لے کے تیر دے دیا گیا تھا، اس طرح پی ایم ایل این کے ساتھ بھی یہ ہوا تھا. لہٰذا وہ پارٹیز جو ہیں وہ ختم نہیں ہوئی اور جو ہے وہ نشانات پہ چیزیں چل سکتی ہیں. کبھی پی ٹی آئی نے یہ فیصلہ کیا، غالباً میں جو نیوز دیکھ رہا ہوں کہ وہ اس کو چیلنج کری کورٹ میں. تو کورٹ جو فیصلہ کرتی ہے وہ تو مجھے نہیں پتا کہ کورٹ کیا فیصلہ کرتی ہے. اگر کورٹ یہ فیصلہ برقرار کر رکھتی ہے تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ایک نئے سمبل کی طرف جانا پڑے گا. اگر برقرار نہیں رہتی ان کو اپنا نشان مل جائے گا. لہٰذا میں نہیں سمجھتا کہ یہ کیسی اتنی بڑی چیز ہے جس پہ اگر ہم پالیٹکس کریں کہ جی ایک پارٹی سے نشان لے لیا گیا تو دوسری پارٹی پہ کوئی جو ہے وہ دوسرے نشان پہ پارٹی الیکشن نہیں لڑ سکتی. ٹھیک ہے فیصل صاحب، یہ کہیے گا، یہ کہنا کہ ماضی میں ایسا پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی ہو چکا ہے تو اس لیے یہ جائز ہے، یہ کہنا آپ کو لگتا ہے کیا کافی؟ اور آپ کو یہ نہیں لگتا کہ اس سے جو ووٹ ڈالنے کا حق ہے عوام کا، عوامی حق جو ہے، بنیادی حق ہے، وہ متاثر ہو سکتا ہے؟ کیونکہ میجورٹی ہمارے یہاں ہمارے ملک میں وہ ہے جن کو پڑھنا نہیں آتا ہے، وہ صرف نشانات دیکھ کے اپنا ووٹ کا حق استعمال کر رہے ہوتے ہیں. نہیں، میں آپ کی اس بات سے اگری اس لیے نہیں کرتا ہوں کہ ماضی میں جب بلدیاتی الیکشن ہوئے تھے جس میں عوام کو ساتھ ساتھ ووٹ ڈالنے پڑ رہے تھے، جنرل کونسل کے لیے، ناظم کے لیے، کسان کونسل کے لیے، یوتھ کے لیے، لیڈیز کے لیے، اقلیت کے لیے، ایک شخص کو 7 ووٹ ڈالنے تھے. اور جو چاہے وہ خاتون تھی چاہے مرد تھے، مجھے نہیں آپ نے مجھے کتنے جو ہے وہ ایوریج ووٹ خراب ہوئے، کوئی خراب نہیں ہوئے، سب نے اسی پہ پراپر نشان لگائے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ سمبل میٹر نہیں کرتے. کوئی بھی سمبل ہو، اگر آپ کی پارٹی کو اگر کوئی ووٹ کر رہا ہے تو وہ کسی اور سمبل بھی ووٹ کرے گا. اگر آپ کی پارٹی کو ووٹ نہیں کر رہا ہے تو یہ سمبل بھی ہو تو پھر آپ کو ووٹ نہیں کرے گا. اچھا سر، پیپلز پارٹی ہمیشہ جمہوریت کے بارے میں بات کرتی رہی ہے اور میثاق جمہوریت بھی اس کی ایک مثال ہم نے دیکھی بی بی شہید کے دور کے اندر. جمہوری روایات کے حوالے سے بھی بڑی کاربند رہی ہے. بحیثیت جمہوری سسٹم کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں اور اس کا نقصان ہوگا جمہوری سسٹم کو اس فیصلے کا؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک پارٹی جس نے اپنا ایک نشان بنایا، اس کی پہچان بنائی اور اسی سے وہ ہمیشہ الیکشنز لڑی ہے، آج اسی نشان سے اس کو صرف اس بات پر محروم کر دیا جاتا ہے کہ اس نے الیکشنز جو ہیں وہ اس آئین کے مطابق نہیں کرائے اور اس کا پروف بھی کوئی موجود نہیں ہے، کیونکہ وہ تو تحقیقات کے سامنے ہی آنا تھا سب کچھ. تو کیا لگتا ہے جمہوریت کے جو سسٹم ہے، جمہوری سسٹم ہے، اس پر اس کے کیا اثرات ہوں گے؟ دیکھیں جمہوری سسٹم پہ کوئی ایسا نیگیٹو اثرات نہیں ہوتے. کیا اس کو پولیٹیکل پارٹیز نے چیلنج کیا ہے؟ کیا اس کو پاکستان پیپلز پارٹی نے چیلنج کیا ہے؟ نہیں. کیا اس کو باقی پولیٹیکل پارٹیز نے چیلنج کیا ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ نہیں. ان کی اپنی پارٹی کے لوگوں نے چیلنج کیا ہے. اگر پروہیبٹڈ فنڈنگ کیس تھا تو ان کی پارٹی کے بانی رکن نے چیلنج کیا تھا. اگر یہ بات ہے تو ان کی پارٹی کے بانی رکن نے چیلنج کیا ہے. لہٰذا میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ یہ دیکھیں، یہ آپ کے سالہ سال یہ لڑ رہی ہیں. ٹوٹلی پی ٹی آئی نے کتنے الیکشن لڑے ہیں بلے کے نشان پہ، آپ اس کا بھی ایوریج نکال لیں. اور پاکستان پیپلز پارٹی کو دیکھیں، میں نے پہلے بھی کہا کہ ہم کو جب تیر ملا تو ہمارے ووٹر شفٹ ہو گئے تیر کے نشان پر. ان کو یہ نہیں کہا کہ تیر تلوار ہوگا تو ہم آپ کو ووٹ کریں گے اور تیر ہوگا ہم آپ کو ووٹ نہیں کریں گے. لہٰذا نشانات میٹر نہیں کرتے. اگر یہ واقعی جنرل پولیٹیکل پارٹی ہے تو ان کو جو نشان بھی ملے گا میں سمجھتا ہوں ان کے ووٹر ان کو ووٹ کریں گے. اگر نہیں ہے تو چاہے ان کے پاس بلے کا نشان ہوگا پھر بھی لوگ ووٹ نہیں کریں گے.